बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब आपकी टर्न भी ना बनती हो, आपकी बारी भी ना बनती हो, आपका नाम भी ना हो और उसमें से निकाल के आप चीफ जस्टिस बना दिए जाएं और एक और जज जो चौथे पांचवें नंबर के ऊपर हूं और वो आईनी बेंच के सरबराह बन जाएं, तो एक पूरी सुप्रीम कोर्ट का जज हो और एक असल ताकत वाला जिसको हुकूमत की भी मुकम्मल सपोर्ट हो और हुकूमत के हमने तो इन्हीं के फैसले मानने हैं, तो मेरा ख्याल है कि उनको यही लगेगा कि पाकिस्तान में सब अच्छा है, सब शानदार है, आइन के मुताबिक है, कानून के मुताबिक है। लेकिन जाहिर है कि ग्राउंड रियलिटी इससे यकसर मुख्तलिफ है। लेकिन आज एक परवाना जो उन तक पहुंचा होगा या पहुंच गया होगा या पहुंचने वाला होगा, यकीनी तौर पे इस चीज की वो तवक्को भी नहीं कर रहे होंगे और ये उनके बहमो गुमान में भी नहीं होगा कि पाकिस्तान के अंदर होता यह है कि काजी फायज ईसा के दौर में हर चीज को वो जो टेबल के नीचे फेंकने वाली एक कोशिश होती रही। इमरान खान ने चंद रोज पहले इशारा दिया था और वो बात फिर आई गई हो गई, लगता यह था पता नहीं वो कब होगा। तो आज इमरान खान ने बाज़ाब्ता तौर पे चीफ जस्टिस याह्या आफरीदी को और आईनी बेंच के सरबराह जस्टिस अमीनुद्दीन खान को अपने वकील नईम पंजोथा के जरिए एक खत भेजा है। अब आप कहेंगे कि ये खत क्या खत है या उस खत में क्या लिखा गया है, मैं उसकी आपको सिर्फ तफसीलात बताता हूं, आप उससे अंदाजा लगाइएगा कि ये खत 349 पेजेस पर मुश्तमिल है। तो ये कोई एक या दो सफ़े का खत नहीं है, एक बड़ी तफसील के साथ बड़ी डिटेल्ड डॉक्यूमेंट भेजा गया है। उसके अंदर क्या कुछ है, चूंकि आजकल यूरोपीय यूनियन के नुमाइंदा खुसूसी बराए इंसानी हुकूक पाकिस्तान के दौरे के ऊपर हैं, तो इमरान खान ने, चूंकि कोर्ट जो होती है वो ह्यूमन राइट्स की और जमहूरियत की और कॉन्स्टिट्यूशन की कस्टोडियन तस्वुर की जाती है, तो इमरान खान ने उनको इंसानी हुकूक याद दिलाए हैं और उसके बाद उन सब चीजों को हट के जो इलेक्शन धांधली हुई है, जिस तरीके से नताइज को तब्दील किया गया है, और उसका भी इमरान खान ने बड़ी तफसील के साथ जिक्र किया है। और उससे हट के इमरान खान को 9 मई को जैसे गिरफ्तार किया गया, उस गिरफ्तारी के बाद जो कुछ पिछले सालों में होता रहा, इमरान खान के कारकुनान के घरों पे छापे मारे गए, उनकी गिरफ्तारियां की गई, उसका भी बड़ी तफसील के साथ इमरान खान ने जिक्र किया है। जिसका मतलब यह हुआ कि ऐसा नहीं है कि इमरान खान इन चीजों को भूल गए हैं और उन्होंने एक बार फिर दो चीजों का मुतालबा कोर्ट से अब डायरेक्टली किया है। पहले वो हुकूमत से मुतालबा कर रहे थे और जहां तक हुकूमत वाली बात है उस पे आज शहबाज शरीफ ने काबीना इजलास के अंदर ऑफर भी दी और इरफान सिद्दीकी कह भी रहे थे जी पीटीआई ने अच्छा मौका ज़ाया कर दिया है, अब भी शहबाज शरीफ की जो ताज़ा पेशकश है उससे फ़ायदा उठाना चाहिए, हर मसले का हल सिर्फ संजीदा और बामानी मुज़ाकरात हैं। उमर अयूब साहब ने कहा कि देखिए हम इस ऑफर को मुस्तरद करते हैं। इमरान खान ने बड़ी नेक नीति के साथ कमेटी बनाई थी और हमारे मुतालिबात बड़े वाजे हैं, 9 मई और 26 नवंबर के वाक़यात के ऊपर जुडिशल कमीशन बनाया जाए। अच्छा, अब ये जो इमरान खान ने खत लिखा है जस्टिस याह्या को और जस्टिस अमीनुद्दीन खान को, उसमें भी इमरान खान ने एक बार फिर 9 मई और 26 नवंबर के वाक़यात पर कमीशन बनाने का मुतालबा किया है। सिर्फ कमीशन बनाने का मुतालबा नहीं किया, इमरान खान ने इस खत के अंदर बड़ी तफसील के साथ अपने एक एक चीज का अपना पूरा केस प्लीड किया है। उन्होंने बताया है उनके कितने लोग लापता हुए, उनके कितने लोग जख्मी हुए, कितने लोगों की जान गई, कितने लोगों की गिरफ्तारियां हुई, एक एक चीज। फिर एक और बात, इमरान खान किसी को भूले नहीं है। उन्होंने अपने फोकल पर्सन इंतजार पंजोथा के साथ जो कुछ हुआ उस वाक़े का बड़ी तफसील के साथ जिक्र किया है। अभी हाल ही में जो फौजी हिरासत से आए हैं, उनके एक समी वजीर कारकुन, उनकी जो हालत है, जो उनका सलूक है, इमरान खान ने बड़ी तफसील के साथ उनका जिक्र किया है। फिर आपको याद होगा जिले शाह लाहौर में एक वाक़या पेश आया था और इमरान खान ने इस खत के अंदर जिले शाह का भी जिक्र किया है। तो इसका मतलब यह है कि अब तक जो तफसीलात हैं तमाम शवाहिद के साथ, बड़ी एक डॉक्यूमेंट्स के साथ, तस्वीर के साथ, नाम पते सब चीज़ों के साथ, क्या वेरीफाई करना चाहते हैं आप वेरीफाई कर लीजिए, वो भी इमरान खान ने भिजवा दिया है। और अब मर्जी है, ये भी आप नहीं कह सकते कि जनाब ये इख्तियार बनता है जनाब याह्या आफरीदी का, उनके पास भी खत है। आप ये भी नहीं कह सकते ये खत इख्तियार बनता है जनाबे जो अमीनुद्दीन खान है उनका, क्योंकि ये खत उनके पास भी पहुंच गया है। तो ये उन दोनों की मर्जी है, उनमें से जो चाहना चाहे। अच्छा, इसमें हमारे दोस्त बिशारत राजा जो एबीएन न्यूज से वाबस्ता है, कोर्ट को कवर करते हैं,
ان کا یہ کہنا ہے کہ عمران خان نے خط نجی کوریئر سروس کے ذریعے بھیجا ہے اور ان کے مطابق جو رجسٹرار سپریم کورٹ نے ابھی تک خط وصول نہیں کیا، اور جو سپریم کورٹ کے ترجمان ہیں جب انہوں نے ان سے رابطہ کیا یعنی راجہ بشارت نے، تو ان کے مطابق وہ اس ساری صورتحال سے لا علم نکلے ہیں، لیکن وہ خط میڈیا میں اس وقت گردش کر رہا ہے اور ظاہر ہے اس کے تمام جو پوائنٹس ہیں وہ بھی سامنے آ گئے ہیں۔ اب جواب دینا ہے سپریم کورٹ نے کہ کیا وہ خاموش رہنا چاہتے ہیں جو طویل عرصے سے خاموش ہیں، یا پھر انہیں واقعتاً اس چیز کے اوپر ایکشن لینا ہے اور پاکستان کے لوگوں کو بتانا ہے کہ حکومت کی سپریم کورٹ نہیں ہے، سپریم کورٹ ایک آزاد خود مختار ادارہ ہے۔ گو کہ اس وقت پاکستان کے لوگوں میں مایوسی ہے۔ اب آپ دیکھیے نا، اب ججز کے آپ ٹرانسفرز کر رہے ہیں، مرضی کی تعیناتیاں کر رہے ہیں، مرضی کے بینچز بنا رہے ہیں، تو پاکستان کے لوگ اس کو دیکھ رہے ہیں اور وہ بڑے باشعور ہیں، وہ چیزوں کا نالج رکھتے ہیں، تو ان کو بڑے اچھے سے ان چیزوں کا اندازہ ہے۔ لیکن اب کیا تحریک انصاف خط کے بعد بیٹھ جائے گی؟ نہیں، بالکل بھی نہیں۔ اب جانے جنید اکبر صاحب اور جانے عالیہ حمزہ صاحبہ، عمران خان نے 2 تعیناتیاں کی ہیں خیبر پختونخوا میں اور پنجاب کے اندر۔ تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ 8 فروری پاکستان تحریک انصاف یوم سیاہ منانا چاہتی ہے، تو ثوابی جلسے کے لیے جو پنجاب اور خیبر پختونخوا کے بارڈر کے اوپر ہوگا، جو جنید اکبر صاحب ہیں انہوں نے کل مالاکنڈ ریجن کے جو عہدیدار ہیں اور جو ممبران صوبائی اسمبلی ہیں ان کا اجلاس کل طلب کیا ہے، اور اس اجلاس کے حوالے سے اور جنید اکبر نے ویسے بھی لکھا ہے کہ 8 فروری کو ثوابی اور لاہور دونوں جگہوں کے اوپر جلسے ہوں گے، اور ان کا جی 8 فروری کو عمران خان صاحب کو مایوس نہیں کریں گے۔ اور ایک اور بات انہوں نے جو پیغام دیا ہے، انہوں نے اس بار چونکہ جتنے جلسے ہو رہے تھے اس میں علی امین گنڈاپور جیب سے پیسے دے رہے تھے، ایون علی امین گنڈاپور نے یہ بتایا کہ انہیں اپنی زمین بیچنی پڑی، تو جنید اکبر کہہ رہے تھے کہ اس بار ہم اس کانسیپٹ کو چینج کرنا چاہتے ہیں۔ مشکل وقت تھا، علی امین گنڈاپور نے اپنا پورا حصہ ڈالا، اب ہم گنڈاپور صاحب سے پیسے نہیں لیں گے بلکہ جو ہمارے ورکرز ہیں یعنی ہر شخص اس میں حصہ ڈالے گا۔ بالکل ٹھیک ہے، اور عمران خان کو یا ان کی پارٹی کو اس بارے میں کوئی وہ اس قسم کا مسئلہ کبھی آیا نہیں ہے، تو یہ چیزیں ہو جائے گی۔ اور جہاں تک پنجاب کی بات ہے تو عالیہ حمزہ ایکٹیو ہیں، پنجاب اسمبلی بھی گئی ہوئی تھیں اور باقی بھی، انہوں نے درخواست تو دی ہے مینار پاکستان کی اور ڈی سی کو درخواست دی ہے، غالباً ابھی 1-2 دن میں منڈے تک وہ ویٹ کر لیں گے یا ہو سکتا ہے کل ہی اس کو کریں، تو وہ مجھے لگتا ہے کہ وہ اجازت ان کو نہیں ملے گی لاہور کی حد تک، اور وہ آپ کو کورٹ کے پاس جانا پڑے گا، اور لاسٹ ٹائم بھی معاملہ کورٹ کے پاس گیا تھا اور کورٹ نے پھر وقت دیا اور یہ پھر رنگ روڈ پہ ان کو شفٹ کرنا پڑا۔ اب دیکھنا ہے کہ اس کے اوپر کیا ہو سکتا ہے۔ اچھا، ایک اور بڑی حیران کن خبر جو عام طور پہ چلیں عمران خان یا تحریک انصاف تو کہیں کہ وہ نشانے کے اوپر ہیں تو ان کے ساتھ ہو رہا ہے، جو فیصل واوڈا ہیں وہ تو محسن نقوی ہو گئے، انوار الحق کاکڑ ہو گئے، سرفراز بگٹی ہو گئے، یہ لوگ تو حکومت ہیں، یوں لگتا ہے جیسے شہباز شریف اور کابینہ کے لوگ تو ان کے ماتحت ہیں۔ لیکن آج حیران کن بات ہوئی جب سینٹ کی جو فائنانس کی اسٹینڈنگ کمیٹی ہے اس میں انکشاف ہوا اور اس میں فیصل واوڈا نے بتایا، 3 نام لے کے ایف بی آر کے افسران کے، ان کا بتانا تھا کہ مجھے جان سے جو مارنے کی دھمکیاں ہیں وہ دی گئی ہیں، اور میں اس بات کے اوپر بڑا حیران تھا اور میں نے کہا کہ اس ملک میں کون اتنا تگڑا ہے کہ جو جناب فیصل واوڈا کو بھی پاکستان کے اندر دھمکی دینے کا وہ رکھتا ہے حوصلہ یا اس چیز کو، تب دیکھنا پڑے گا کہ اس کا کیا پھر حل نکلتا ہے۔ اور اگر وہ کہہ رہے ہیں ان کا جی مجھے براہ راست دھمکیاں دی ہیں، پھر فیصل واوڈا کے علاوہ جو مانڈوی والا تھے وہ بھی کوئی اس قسم کی بات کر رہے تھے، یہ ایک حیران کن بات ہے۔ میرا خیال ہے کہ اس ملک میں سوچنے والی بات ہے کہ کوئی گنڈاپور صاحب کی طرف دھمکی، ان کے سامنے تو عدالت، ان کے سامنے ادارے، ان کی مجال نہیں ہوتی، تو یہ کون 3 افسران ہیں؟ اب مجھے نہیں لگتا کہ اپنی پوسٹوں پہ وہ رہ پائیں۔